औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। कैसे मेरे डियर पाकिस्तानीज़, अल्लाह ताला मेरे पाकिस्तान को हमेशा सेहत और सलामती में रखे। खुदा ताला मेरे पाकिस्तान के लोगों को हमेशा सेहत और सलामती में रखे। आज आपके साथ एक नई वीडियो के साथ एक नए टॉपिक के साथ, टाइफाइड फीवर। ये मेरी सोसाइटी में बहुत कॉमन है, इसलिए मैंने सोचा कि इसके मुताबिक एक वीडियो बनाई जाए ताकि मैं आप लोगों को नॉलेज दे सकूं, आप लोगों को बता सकूं कि ये क्या बीमारी है, इससे बचना कैसे है, इसका ट्रीटमेंट क्या है। अच्छा देखिए, ये एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है जो कि जिस्म में फैलता है और इंसानी ऑर्गन्स को ख़राब करता है। ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन है और ये हमारे जिस्म में फैलता है, ठीक है। इसका अगर इलाज टाइफाइड फीवर का ना किया जाए तो मज़ीद पेचीदगियाँ पैदा करता है, ठीक है। ये बैक्टीरिया कौन सा है, इसको हम डॉक्टर्स अपनी ज़ुबान में कहते हैं साल्मोनेला टाइफी, ठीक है। और ये जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन इंसान के जिस्म में प्रोड्यूस होता है, ये साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया की वजह से होता है। अच्छा, आपने अक्सर नोट किया हो या अगर आपने आपकी ज़िंदगी में कभी खुदा न खास्ता ऐसी कंडीशन गुजरी हो, एक चीज़ होती है उसको हम कहते हैं फूड पॉइजनिंग। फूड पॉइजनिंग भी साल्मोनेला टाइफी की वजह से पैदा होती है, ठीक है। ये एक इंसान से दूसरे इंसान तक फैल जाता है। ये इंतहाई कंटीजियस बीमारी है और ये फैलता कैसे है कि ये बेसिकली जो बैक्टीरियल वो होते हैं, एक्सुडेट्स होते हैं, ये इंसानी फुजला में एक्सक्रीट होते हैं और फिर अगर इंसान सही तरीके से हाथ नहीं धोता या कहीं पे कंटेमिनेशन है या कहीं पे सैनिटरी की प्रॉपर सैनिटेशन नहीं है तो उस वजह से ये चीज़ जो होती है, ये एक इंसान से दूसरे इंसान को, कि अगर वो भी इन्फेक्टेड खुराक को खा लेता है या कोई ऐसे इंसान जो मरीज़ है जिसने हाथ सही तरीके से नहीं धोए या कुछ समथिंग लाइक दिस, तो वो जो है वो उसके खुराक में, सही बंदे की खुराक में शामिल हो जाए तो वो बंदा भी इन्फेक्टेड हो जाता है, ठीक है। अच्छा, इसमें एक चीज़ याद रखिए, मतलब ये इसका बेसिकली फीको ओरल रूट है, सॉरी, कि ये इंसान के फीसिस में ये बैक्टीरिया निकलता है और जब वो किसी भी खुराक में शामिल हो जाता है और वो दूसरा बंदा जो हेल्दी है वो खुराक खा लेता है तो वो भी इस चीज़ में इन्फेक्टेड हो जाता है, ठीक है। अच्छा, दूसरी बात ये कि ये बेसिकली उन इलाकों में जहाँ पर सैनिटेशन सही ना हो वहाँ पर ये चीज़ बहुत ज़्यादा कॉमन होती है और कहीं पर जहाँ पर साफ़ पानी की प्रोविज़न नहीं होती, लोगों को साफ़ पानी पीने को मैसर नहीं होता, या जहाँ पर टूटे फूटे सीवरेज सिस्टम होते हैं और साथ में साफ़ पानी के जो लाइंस हैं वो भी गुजरी होती हैं, तो वहाँ पर जो है ये कंटेमिनेशन फैल जाती है और उसकी वजह से भी इंसान इन्फेक्टेड हो जाता है, ठीक है। बच्चों में साल्मोनेला टाइफी की ज़्यादा जो हैं वो आप कह सकते हैं कि क्रिटिकल कंडीशंस वगैरह नहीं प्रोड्यूस करता, लेकिन बड़ों में ये ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशंस प्रोड्यूस करता है, ठीक है। दूसरी बात ये कि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं लाइक यूके, वहाँ पर जहाँ पर ये सैनिटेशन का प्रॉपर सिस्टम होता है या वहाँ पर सेफ वाटर सप्लाई, पानी, साफ़ पानी इंसान को पीने को मिलता है, तो वहाँ पर ये चीज़ें बहुत कम होती हैं और इसी वजह से वहाँ पर इसका जो है शरह नमू या जो रेट है वो बहुत कम है, ठीक है। अच्छा, इसकी अलामात क्या हैं जो हम डॉक्टर्स कहते हैं साइन एंड सिम्टम। तो साइन एंड सिम्टम में याद रखिए मेरी बात कि जो है इंसान को सर का दर्द होता है, हाई ग्रेड फीवर, सबसे पहले बुखार, इंसान को बुखार होता है और वो रोज़ाना की बुनियाद पर ज़्यादा होता जाता है, ठीक है। यानी कि अगर एक दिन उसको है 99, नेक्स्ट डे पर उसको 100 होगा, उससे नेक्स्ट डे पर 101 होगा, तो बुखार इसमें इंसान का बढ़ता जाता है दिन ब दिन, ठीक है। सर का दर्द होता है, जिस्म में दर्द की शिकायत होती है, ठीक है। और इंसान बहुत ज़्यादा कमज़ोरी फील करता है, इंसान को बहुत ज़्यादा कमज़ोरी का एहसास होता है, ठीक है। हल्की फुल्की बाज़ औक़ात खांसी का भी वो शिकार हो जाता है और बाज़ औक़ात, अच्छा एक चीज़ याद रखिए कि इसमें बाज़ औक़ात इंसान का पेट ख़राब हो जाता है या बाज़ औक़ात इंसान का पेट सख्त हो जाता है, ठीक है। तो ये भी जो अल्टरनेटिव वो है, तो ये इंडिकेटिव होता है कि ये इस बंदे को टाइफाइड फीवर हो चुका है साल्मोनेला टाइफी की वजह से, ठीक है। अच्छा, भूख का ना लगना, इंसान को भूख नहीं लगती, ठीक है। इंसान अपने आप को बीमार महसूस करता है, पेट में अक्सर दर्द रहता है और बाज़ औक़ात पेट
خراب بھی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, علاج کے بغیر یہ بیماری بڑھتی جاتی ہے اور انسان کے آرگنز کو ٹارگٹ کرتی ہے, اور انسان جو ہے وہ اس میں انسان میں تکلیفات زیادہ ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے, اچھا اس کی کمپلیکیشنز کی طرف آتے ہیں جو بہت امپارٹنٹ ہے. انٹرنل بلیڈنگ میں جو ہے انسان جو ہے یاد رکھیے یہ والی انٹرنل بلیڈنگ جو ہے ڈینگو کی طرح نہیں, لیکن یہ انٹرنل بلیڈنگ خطرناک نہیں, اتنی خطرناک نہیں ہوتی, لیکن پھر بھی تھوڑی بہت جو ہوتی ہے اس کی وجہ سے انسان کو انیمیا کا شکار ہو جاتا ہے, خون کی کمی کا شکار ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, اور پھر جو ہے تو وہ بعض اوقات سرجری تک نوبت آ جاتی ہے فار ریکوری. اس انسان کو جو ہے انٹرنل بلیڈنگ کو روکنے کے لیے ڈاکٹرز کو کبھی کبھی سرجری کرنی پڑتی ہے. ٹھیک ہے, اچھا جو اس کی خطرناک کمپلیکیشن ہے ٹائیفائڈ کی وہ ہے پرفوریشن آف انٹسٹائن. ٹھیک ہے, انسان کی جو بڑی آنت ہے وہ رپچر ہو جاتی ہے, وہ کٹ جاتی ہے, اور اس کی وجہ سے یہ انفیکشن اس کے جو انٹسٹائن کے ساتھ جو پیریٹونیم وغیرہ پڑا ہوا ہے اس میں چلا جاتا ہے, اسپریڈ ہو جاتا ہے, تو انسان میں یہ ایک ایمرجنسی ہوتی ہے, اور وہ انسان میں اس صورت میں خدا نخواستہ موت واقعہ ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, اب ہم آ جاتے ہیں پریونشن کی طرف. پریونشن دیکھیے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اگر تو ہم ہائیجین کا خیال رکھتے ہیں, ہم اپنے ہاتھوں کو صحیح دھوتے ہیں, کھانا کھانے سے پہلے ہاتھوں کو دھو کر کھانے پہ بیٹھتے ہیں, تو پھر یہ چیز جو ہے انشاءاللہ تعالی یہ زیادہ سپریڈ نہیں ہوتی. ٹھیک ہے, پریونشن میں ہمارے پاس آ جاتی ہے ویکسینیشن وغیرہ بھی, اور ویکسین میں ہمارے پاس دو طرح کی ویکسین اویلیبل ہیں. ایک کو ہم کہتے ہیں وی آئی ویکسین, وہ سنگل ڈوز ویکسین ہے. ٹھیک ہے, اور وہ ان تمام لوگوں کو بھی لگائی جاتی ہے جو ڈیولپنگ کنٹریز سے انڈر ڈیولپ کنٹریز کی طرف آتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ابھی تو چونکہ یہ ویکسین ہر جگہ اویلیبل ہے تو ہر کوئی لگا سکتا ہے. ٹھیک ہے, دوسری ٹائپ کی ویکسین جو ہے اس کو ہم TY21A ویکسین کہتے ہیں. تو وہ کیپسول کی شکل میں ہوتی ہے, اور وہ الٹرنیٹیو ڈیز کے اوپر ایک دن چھوڑ کر یہ 3 ڈوزز میں دی جاتی ہے, 3 ڈوزز کی شکل میں دی جاتی ہے. ٹھیک ہے, اچھا اب میں آپ کو اس کا بتاتا ہوں ہریڈلی اس کا میں آپ کو ٹریٹمنٹ بتاتا ہوں. ٹریٹمنٹ سیلف میڈیکیشن آپ نے نہیں کرنی. دیکھیے جو بھی بندہ انفیکٹڈ ہو اس کو سب سے پہلے اپنی انویسٹیگیشن کروانی چاہیے. انویسٹیگیشن میں اس چیز کا پتہ لگ جاتا ہے, اور وہ انویسٹیگیشنز کون سی ہیں. ہم لوگ ویڈال ٹیسٹ کرتے ہیں, ہم ٹائفیڈاٹ ٹیسٹ کرتے ہیں, اور اس میں ہمیں ڈاکٹرز کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ چیز پازیٹیو ہے یا نیگیٹیو ہے. پازیٹیو ہے تو پھر ڈاکٹر ہی اس کا ٹریٹمنٹ لکھے گا اور ڈاکٹر ہی آپ کو ایڈوائز کرے گا. اس میں ہم اینٹی بایوٹکس دیتے ہیں پیشنٹس کو, اور وہ جو ہیں وہ ایز ڈبل ویکسین ڈبل ڈوز تھراپی دی جاتی ہے یا ٹرپل ڈوز تھراپی دی جاتی ہے, اور وہ جو ہے وہ ہم ڈاکٹرز ہی ایڈوائز کرتے ہیں. 7 سے 14 دن کا کورس ہوتا ہے, اور 7 سے 14 دن کے درمیان انشاءاللہ تعالی اس کی ریکوری 1 ہفتے کے بعد سٹارٹ ہو جاتی ہے. نرم خوراک کھائی جاتی ہے, اس میں ہم نے گوشت اور چاول اور مرچ اور مسالہ جات کو ایوائڈ کرتے ہیں. ہم پیشنٹ کو ایڈوائز کرتے ہیں, اور اس کو ہم کہتے ہیں کہ آپ نے پانی زیادہ پینا ہے. پانی زیادہ پینے سے بھی انسان کے جسم سے یہ جو انفیکشن ہے یہ نکلتا رہتا ہے. ٹھیک ہے, ایک چیز میں لاسٹ میں آپ کو ضرور بتانا چاہوں گا کہ یاد رکھیے کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وہ حدیث شریف ہے کہ ہمیں کھانے سے پہلے ہاتھ دھونے چاہیے. ٹھیک ہے, تو اس کا مقصد یہی ہے کہ ہم اگر خدا نہ خواستہ کوئی شخص ایسے انفیکشن میں مبتلا ہو رہا ہے یا ہونے والا ہے تو اس کا بچاؤ کیا جا سکے. ٹھیک ہے, ہم اپنی زندگی کو جتنا اللہ اور اللہ کے رسول کے مطابق گزاریں گے ہم بیماریوں سے محفوظ رہیں گے. ہم اپنی زندگی کو جتنا بھی اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دور گزاریں گے تو ہم اتنی زیادہ بیماریوں میں مبتلا ہوں گے. میری دعا لاسٹ میں کہ اللہ تعالیٰ میرے تمام لوگوں کو, میرے تمام پاکستانیوں کو صحت اور سلامتی میں رکھے ہمیشہ, اور اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کو آباد رکھے اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ قائم رکھے. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.